कार मुड़ी और कपूर बांस फांद कर अंदर घुसा। आगे का पोर्टिको खाली पड़ा था और नीचे की जमीन ऐसी थी जैसे कई साल से उस बंगले में कोई सवारी गाड़ी न आई हो। वो बरामदे में गया। दरवाजे बंद थे और उन पर धूल जमी थी। एक जगह चौखट और दरवाजे के बीच में मकड़ी ने जाला बुन रखा था। ये बंगला खाली है क्या? कपूर ने सोचा। सुबह 8:30 बजे ही वहां ऐसा सन्नाटा छाया था कि दिल घबरा जाए। आसपास चारों ओर आधी फरलांग तक कोई बंगला नहीं था। उसने सोचा बंगले के पीछे की ओर शायद नौकरों की झोपड़ियां हों। वो दाएं बाजू से मुड़ा और खुशबू का एक तेज झोंका उसे चूमता हुआ निकल गया। ताज्जुब है, ये सन्नाटा, ये मनहूसियत और इतनी खुशबू। कपूर ने कहा और आगे बढ़ा तो देखा कि बंगले के पिछवाड़े गुलाब का एक बहुत खूबसूरत बाग है। कच्ची रविशें और बड़े बड़े गुलाब, हर रंग के। वो सचमुच रोज लॉन था। वो बाग में पहुंचा। उधर से भी बंगले के दरवाजे बंद थे। उसने खटखटाया लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। इस बाग में घुसा कि शायद कोई माली काम कर रहा हो। बीच बीच में ऊंचे ऊंचे जंगली चमेली के झाड़ थे और कहीं कहीं लोहे की छड़ों के कटघरे। बुगनवेलिया भी फूल रही थी, लेकिन चारों ओर एक अजब सा सन्नाटा था और हर फूल पर किसी खामोशी के फरिश्ते की छाह थी। फूलों में रंग था, हवा में ताजगी थी, पेड़ों में हरियाली थी, झोंकों में खुशबू थी, लेकिन फिर भी सारा बाग एक ऐसे सितारों का गुलदस्ता लग रहा था जिनकी चमक, जिनकी रोशनी और जिनकी ऊंचाई लुट चुकी हो। लगता था जैसे बाग का मालिक मौसमी रंगीनी भूल चुका हो, क्योंकि नेस्टर्शियम या स्वीट पी या फ्लॉक्स कोई भी मौसमी फूल न था। सिर्फ गुलाब थे और जंगली चमेली थी और बुगनवेलिया थी जो सालों पहले बोए गए थे। उसके बाद उन्हीं की कांट छांट पर बाग चल रहा था। बागबानी में कोई नवीनता और मौसम का उल्लास न था। चंदर फूलों का बेहद शौकीन था। सुबह घूमने के लिए भी उसने दरिया किनारे के बजाय अल्फ्रेड पार्क चुना था, क्योंकि पानी की लहरों के बजाय उसे फूलों के बाग के रंग और सौरभ की लहरों से बेहद प्यार था। और उसे दूसरा शौक था कि फूलों के पौधों के पास से गुजरते हुए हर फूल को समझने की कोशिश करना। अपनी नाजुक टहनियों पर हंसते मुस्कुराते हुए ये फूल जैसे अपने रंगों की बोली में आदमी से जिंदगी का जाने कौन सा राज कहना चाहते हैं। और ऐसा लगता है कि जैसे हर फूल के पास अपना व्यक्तिगत संदेश है, जिसे वो अपने दिल की पंखुड़ियों में आहिस्ता से सहेज कर रखे हुए हैं कि कोई सुनने वाला मिले और वो अपनी दास्तान कह जाए। पौधे की ऊपरी फुनगी पर मुस्कुराता हुआ आसमान की तरफ मुंह किए हुए ये गुलाब जो रात भर सितारों की मुस्कुराहट चुपचाप पीता रहा है, ये अपनी मोतियों जैसी पंखुड़ियों के होठों से जाने क्यों खिलखिलाता ही जा रहा है। जाने इसे कौन सा रहस्य मिल गया है। और वो एक नीचे वाली टहनी में आधा झुका हुआ गुलाब, झुकी हुई पलकों सी पंखुड़ियां और दोहरे मखमली तार सी उसकी डंडी। ये गुलाब जाने क्यों उदास है। और ये दुबली पतली लंबी सी नाजुक कली जो बहुत सावधानी से हरा आंचल लपेटे है और प्रथम ज्ञात यौवना की तरह लाज में जो सिमटी ही चली जा रही है, लेकिन जिसके यौवन की गुलाबी लपटें 7 हरे पर्दों में से झलकी ही पड़ती हैं। और फारस के शहजादे जैसा शान से खिला हुआ पीला गुलाब। उस पीले गुलाब के पास आकर चंदर रुक गया और झुककर देखने लगा। कार्तिक पूनों की चांद से झरने वाले अमृत को पीने के लिए व्याकुल किसी सुकुमार भावुक परी की फली हुई अंजलि के बराबर बड़ा सा वो फूल जैसे रोशनी बिखेर रहा था। बुगनवेलिया के कुंज से छनकर आने वाली तोतापंखी धूप ने जैसे उस पर धान पान की तरह खुशनुमा हरियाली बिखेर दी थी। चंदर ने सोचा उसे तोड़ ले, लेकिन हिम्मत न पड़ी। वो झुका कि उसे सूंघ ही ले। सूंघने के इरादे से उसने हाथ बढ़ाया ही था कि किसी ने पीछे से गरज कर कहा, हियर यू आर, आई हैव कॉट रेड हैंडेड टुडे। ये तुम हो, आज तुम्हें मौके पर पकड़ पाया हूं। और उसके बाद किसी ने अपने दोनों हाथों से जकड़ लिया और उसकी गर्दन पर सवार हो गया। वो उछल पड़ा और अपने को छुड़ाने की कोशिश करने लगा। पहले तो वो कुछ समझ नहीं पाया। अजब रहस्यमय है ये बंगला। एक अव्यक्त भय और एक सिहरन में उसके हाथ पांव ढीले हो गए, लेकिन उसने हिम्मत करके
اپنا ایک ہاتھ چھڑا لیا اور مڑ کر دیکھا تو ایک بہت کمزور بیمار سا پیلی آنکھوں والا گورا اسے پکڑے ہوئے تھا۔ چندر کے دوسرے ہاتھ کو پھر پکڑنے کی کوشش کرتا ہوا وہ ہانپتا ہوا بولا انگریزی میں، روز روز یہاں سے پھول غائب ہوتے تھے، میں کہتا تھا کون لے جاتا ہے؟ وہ ہانپتا جا رہا تھا، آج میں نے پکڑا تمہیں، روز چپکے سے چلے جاتے تھے۔ وہ چندر کو کس کر پکڑے تھا، لیکن اس بیمار گورے کی سانس جیسے چھوٹی جا رہی تھی۔ چندر نے اسے جھٹکا دے کر ڈھکیل دیا اور ڈانٹ کر بولا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ پاگل ہے کیا؟ خبردار جو ہاتھ بڑھایا، ابھی ڈھیر کر دوں گا تجھے، گورا سور۔ اور اس نے اپنی آستینیں چڑھائیں۔ وہ دھکے سے گر گیا تھا، دھول جھاڑتے اٹھ بیٹھا اور بڑی ہی رونی آواز میں بولا، کتنا ظلم ہے، کتنا ظلم ہے، میرے پھول بھی تم چرا لے گئے اور مجھے اتنا حق بھی نہیں کہ تمہیں دھمکاؤں۔ اب تم مجھ سے لڑو گے؟ تم جوان ہو، میں بوڑھا ہوں، ہائے رے میں۔ اور سچ مچ وہ جیسے رونے لگا ہو۔ چندر نے اس کا رونا دیکھا اور اس کا سارا غصہ ہوا ہو گیا اور ہنسی روک کر بولا، غلط فہمی ہے جناب، میں تو بہت دور رہتا ہوں، میں چٹھی لے کر مس ڈکروز سے ملنے آیا تھا۔ اس کا رونا نہیں رکا، تم بہانہ بناتے ہو، اور اگر میں وشواس نہیں کرتا تو تم مارنے کی دھمکی دیتے ہو۔ اگر میں کمزور نہ ہوتا تو تمہیں پیس کر کھا جاتا اور تمہاری کھوپڑی کچل کر پھینک دیتا جیسے تم نے میرے پھول پھینکے ہوں گے۔ پھر تم نے گالی دی، میں اٹھا کر تمہیں ابھی نالے میں پھینک دوں گا۔ ارے باپ رے، دوڑو دوڑو، مجھے مار ڈالا، پاپی، ٹامی اور دونوں کتے مر گئے۔ اس نے ڈر کے مارے چیخنا شروع کیا۔ کیا ہے بلٹی، کیوں چلا رہے ہو؟ باتھ روم کے اندر سے کسی نے چلا کر کہا۔ ارے مار ڈالا اس نے، دوڑو دوڑو۔ جھٹکے سے باتھ روم کا دروازہ کھلا اور بیدنگ گاؤن پہنے ہوئے ایک لڑکی دوڑتی ہوئی آئی اور چندر کو دیکھ کر رک گئی۔ کیا ہے؟ اس نے ڈانٹ کر پوچھا۔ کچھ نہیں، شاید پاگل معلوم دیتا ہے۔ زبان سنبھال کر بولو، وہ میرا بھائی ہے۔ اوہ، کوئی بھی ہو، میں مس ڈکروز سے ملنے آیا تھا۔ میں نے آواز دی تو کوئی نہیں بولا، میں باغ میں گھومنے لگا، اتنے میں اس نے میری گردن پکڑ لی۔ یہ بیمار اور کمزور ہے، ورنہ ابھی گردن دبا دیتا۔ گورا اس لڑکی کے آتے ہی پھر تن کر کھڑا ہو گیا اور دانت پیس کر بولا، ارے میں تمہارے دانت توڑ دوں گا، بدماش کہیں کا۔ چپکے آیا اور گلاب توڑنے لگا، میں چمیلی کے جھاڑ کے پیچھے چھپا دیکھ رہا تھا۔ ابھی میں پولیس بلاتی ہوں، تم دیکھتے رہو بلٹی سے، میں فون کرتی ہوں، لڑکی نے ڈانٹتے ہوئے کہا۔ ارے بھائی، میں مس ڈکروز سے ملنے آیا ہوں۔ میں تمہیں نہیں جانتی، جھوٹا کہیں کا، میں مس ڈکروز ہوں، دیکھیے تو یہ خط۔ لڑکی نے خط کھولا اور پڑھا اور ایک دم اس نے آواز بدل دی۔ چھی بلٹی، تم کسی دن پاگل خانے جاؤ گے، آپ کو ڈاکٹر شکلا نے بھیجا ہے، تم تو مجھے بدنام کرا ڈالو گے۔ اس کی شکل اور بھی رونی ہو گئی۔ میں نہیں جانتا تھا، اس نے اور بھی گھبرا کر کہا۔ معاف کیجیے گا، لڑکی نے بڑے میٹھے سور میں صاف ہندوستانی میں کہا، میرے بھائی کا دماغ ذرا ٹھیک نہیں رہتا جب سے ان کی پتنی کی موت ہو گئی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ کسی بھلے آدمی کی عزت اتار لیں، چندر نے بگڑ کر کہا۔ دیکھیے، برا مت مانیے، میں ان کی اور سے معافی مانگتی ہوں، آئیے اندر چلیے۔ اس نے چندر کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس کا ہاتھ بے حد ٹھنڈا تھا، وہ نہا کر آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ کے اس تشار اسپرش سے چندر سہر اٹھا اور اس نے ہاتھ جھٹک کر کہا، افسوس، آپ کا ہاتھ تو برف ہے۔ لڑکی چونک گئی، وہ سد اسناتا سہسا سچیت ہو گئی اور بولی، ارے شیطان، تمہیں لے جائے بلٹی، تمہارے پیچھے میں بیدنگ گاؤن میں بھاگ آئی۔ اور بیدنگ گاؤن کے دونوں کالر پکڑ کر اس نے اپنی کھلی گردن ڈھکنے کا پریاس کیا اور پھر اپنی پوشاک پر لجت ہو کر بھاگی۔ ابھی تک غصے کے مارے چندر نے اس پر دھیان ہی نہیں دیا تھا، لیکن اس نے دیکھا کہ وہ 23 برس کی دبلی پتلی ترونی ہے، لہراتا ہوا بدن، گلے تک کٹے ہوئے بال، اینگلو انڈین ہونے کے باوجود گوری نہیں ہے، چائے کی طرح وہ ہلکی، پتلی، بھوری اور ترش تھی۔ بھاگتے وقت ایسی لگ رہی تھی جیسے چھلکتی ہوئی چائے۔ اتنے میں وہ گورا اٹھا اور چندر کا کندھا چھو کر بولا، معاف کرنا بھائی، اس سے میری شکایت مت کرنا، اصل میں یہ گلاب میری مرت پتنی کی یادگار ہیں۔ جب ان کا پہلا پیڑ آیا تھا تب میں اتنا ہی جوان تھا جتنے تم، اور میری پتنی اتنی ہی اچھی تھی جتنی پمی۔ کون پمی؟ یہی میری بہن پرمیلا ڈکروز۔ اوہ، کب مری آپ کی پتنی؟ معاف کیجیے گا، مجھے بھی معلوم نہیں تھا۔ ہاں، میں بڑا ابھاگا ہوں، میرا دماغ کچھ خراب ہے۔
देखिए कहकर उसने झुककर अपनी खोपड़ी चंदर के सामने कर दी और बहुत गिड़गिड़ा कर बोला, पता नहीं कौन मेरे फूल चुरा ले जाता है। अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद 5 साल से मैं इन फूलों को संभाल रहा हूं। हाय रे मैं। जाइए, पम्मी बुला रही है। पिछवाड़े के सहन का बीच का दरवाजा खुल गया था और पम्मी कपड़े पहनकर बाहर झांक रही थी। चंदर आगे बढ़ा और गोरा मुड़कर अपने गुलाब और चमेली की झाड़ी में खो गया। चंदर गया और कमरे में पड़े हुए एक सोफे पर बैठ गया। पम्मी टॉयलेट कर चुकी थी और एक हल्की फ्रांसीसी खुशबू से महक रही थी। शैम्पू से धुले हुए रूखे बाल जो मचले पड़ रहे थे, खुशनुमा आसमानी रंग का एक पतला चिपका हुआ झीना ब्लाउज और ब्लाउज पर एक फ्लैनेल का फुल पैंट जिसके 2 गेलिस कमर, छाती और कंधे पर चिपके हुए थे। होठों पर एक हल्की लिपस्टिक की झलक मात्र थी और गले तक बहुत हल्का पाउडर जो बहुत नजदीक से ही मालूम होता था। लंबे नाखूनों पर हल्की गुलाबी पेंट। वो आई निसंकोच भाव से उसी सोफे पर कपूर के बगल में बैठ गई और बड़ी ही मुलायम आवाज में बोली, मुझे बड़ा दुख है मिस्टर कपूर, आपको बहुत तवालत उठानी पड़ी। चोट तो नहीं आई? नहीं नहीं, कोई बात नहीं। कपूर का सारा गुस्सा हवा हो गया। कोई भी लड़की निसंकोच भाव से इतनी अपनाइयत से सहानुभूति दिखाए और माफी मांगे तो उसके सामने कौन पानी पानी नहीं हो जाएगा, और फिर वो भी तब जबकि उसके होठों पर न केवल बोली अच्छी लगती हो वरन लिपस्टिक भी इतनी ही प्यारी हो। लेकिन चंदर की एक आदत थी, और चाहे कुछ न हो कम से कम वो ये अच्छी तरह जानता था कि नारी जाति से व्यवहार करते समय कहाँ पर कितनी ढील देनी चाहिए, कितना कसना चाहिए, कब सहानुभूति से उन्हें झुकाया जा सकता है, कब अकड़ कर। इस वक्त जानता था कि इस लड़की से वो जितनी सहानुभूति चाहे ले सकता है अपने अपमान के हर्जाने के तौर पर। इसलिए कपूर साहब बोले, लेकिन मिस डिक्रूज, आपके भाई बीमार होने के बावजूद बहुत मजबूत हैं। उफ, गर्दन पर जैसे अभी तक जलन हो रही है। ओहो, सचमुच मैं बहुत शर्मिंदा हूं। देखूं, और कॉलर हटाकर उसने गर्दन पर अपनी बर्फीली उंगलियां रख दी। लाइए लोशन मल दूं मैं। धन्यवाद धन्यवाद, इतना कष्ट न कीजिए, आपकी उंगलियां गंदी हो जाएंगी, कपूर ने बड़ी शालीनता से कहा। पम्मी के होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट, आंखों में हल्की सी लाज और वक्ष में एक हल्का सा कंपन दौड़ गया। ये वाक्य कपूर ने चाहे शरारत में ही कहा हो, लेकिन कहा इतने शांत और संयत स्वरों में कि पम्मी कुछ प्रतिवाद भी न कर सकी। और फिर 6 बरस से 60 बरस तक की कौन सी ऐसी स्त्री है जो अपने रूप की प्रशंसा पर बेहोश न हो जाए। अच्छा लाइए, वो स्पीच कहाँ है जो मुझे टाइप करनी है, उसने विषय बदलते हुए कहा। ये लीजिए, कपूर ने दे दी। ये तो मुश्किल से 3-4 घंटे का काम है। और पम्मी स्पीच को उलट पुलट कर देखने लगी। माफ कीजिएगा, अगर मैं कुछ व्यक्तिगत सवाल पूछूं। क्या आप टाइपिस्ट हैं? कपूर ने बहुत शिष्टता से पूछा। जी नहीं, पम्मी ने उन्हीं कागजों पर नजर गड़ाते हुए कहा। मैंने कभी टाइपिंग और शॉर्ट हैंड सीखी थी और तब मैं सीनियर कैम्ब्रिज पास करके यूनिवर्सिटी गई थी। यूनिवर्सिटी मुझे छोड़नी पड़ी क्योंकि मैंने अपनी शादी कर ली। अच्छा, आपके पति कहाँ हैं? रावलपिंडी में, आर्मी में। लेकिन फिर आप डिक्रूज क्यों लिखती हैं? और फिर मिस? क्योंकि हम लोग अलग हो गए हैं। और स्पीच के कागज को फिर तय करती हुई बोली, मिस्टर कपूर, आप अविवाहित हैं? जी हाँ। और विवाह करने का इरादा तो नहीं रखते? नहीं। बहुत अच्छे, तब तो हम लोगों में निभ जाएगी। मैं शादी से बहुत नफरत करती हूँ। शादी अपने को दिया जाने वाला सबसे बड़ा धोखा है। देखिए, ये मेरे भाई हैं ना, कैसे पीले और बीमार से हैं। ये पहले बड़े तंदुरुस्त और टेनिस में प्रांत के अच्छे खिलाड़ियों में से थे। एक बिशप की दुबली पतली भावुक लड़की से इन्होंने शादी कर ली और उसे बेहद प्यार करते थे। सुबह शाम, दोपहर रात कभी उसे अलग नहीं होने देते थे। हनीमून के लिए उसे लेकर सीलोन गए थे। वो लड़की बहुत कलाप्रिय थी, बहुत अच्छा नाचती थी, बहुत अच्छा गाती थी और खुद गीत लिखती थी। ये गुलाब का बाग उसी ने बनवाया था और इन्हीं के बीच में दोनों बैठकर घंटों गुजार देते थे। कुछ दिनों बाद दोनों में झगड़ा हुआ। क्लब में बॉल डांस था और उस दिन वो लड़की बहुत अच्छी लग रही थी, बहुत अच्छी। डांस के वक्त इनका ध्यान डांस की तरफ कम था
अपनी पत्नी की तरफ ज्यादा। इन्होंने आवेश में उसकी उंगलियां जोर से दबा दी। वो चीख पड़ी और सभी लोग इन लोगों की ओर देखकर हंस पड़े। वो घर आई और बहुत बिगड़ी। बोली, आप नाच रहे थे या टेनिस का मैच खेल रहे थे? मेरा हाथ था या टेनिस का रैकेट? इस बात पर बल्टी भी बिगड़ गया और उस दिन से जो इन लोगों में खटकी तो फिर कभी ना बनी। धीरे धीरे वो लड़की एक सार्जेंट को प्यार करने लगी। बल्टी को इतना सदमा हुआ कि वो बीमार पड़ गया, लेकिन बल्टी ने तलाक नहीं दिया, उस लड़की से कुछ कहा भी नहीं और उस लड़की ने सार्जेंट से प्यार जारी रखा, लेकिन बीमारी में बल्टी की बहुत सेवा की। बल्टी अच्छा हो गया। उसके बाद उसको एक बच्ची हुई और उसी में वो मर गई। हालांकि हम लोग सब जानते हैं कि वो बच्ची उस सार्जेंट की थी, लेकिन बल्टी को यकीन नहीं होता कि वो सार्जेंट को प्यार करती थी। वो कहता है, ये दूसरे को प्यार करती होती तो मेरी इतनी सेवा कैसे कर सकती थी भला। उस बच्ची का नाम बल्टी ने रोज रखा और उसे लेकर दिन भर इन्हीं गुलाबों के पेड़ों के बीच में बैठा करता था, जैसे अपनी पत्नी को लेकर बैठता था। 2 साल बाद बच्ची को सांप ने काट लिया, वो मर गई और तब से बल्टी का दिमाग ठीक नहीं रहता। खैर जाने दीजिए, आइए अपना काम शुरू करें। चलिए अंदर के स्टडी रूम में चलें। चलिए, चंदर बोला और पम्मी के पीछे पीछे चल दिया। मकान बहुत बड़ा था और पुराने अंग्रेजों के ढंग पर सजा हुआ था। बाहर से जितना पुराना और गंदा नजर आता था, अंदर से उतना ही आलीशान और सुथरा। ईस्ट इंडिया कंपनी के जमाने की छाप थी अंदर। यहाँ तक कि बिजली लगने के बावजूद अंदर पुराने बड़े बड़े हाथ से खींचे जाने वाले पंखे लगे थे। 2 कमरों को पार कर वे लोग स्टडी रूम में पहुंचे। बड़ा सा कमरा जिसमें चारों तरफ अलमारियों में किताबें सजी हुई थीं। 4 कोनों में 4 मेजें लगी हुई थीं, जिनमें कुछ बस्ट और कुछ तस्वीरें स्टैंड के सहारे रखी हुई थीं। एक अलमारी में नीचे खाने में टाइपराइटर रखा था। पम्मी ने बिजली जला दी और टाइपराइटर खोलकर साफ करने लगी। चंदर घूमकर किताबें देखने लगा। एक कोने में कुछ मराठी की किताबें रखी थीं। उसे बड़ा ताज्जुब हुआ। अच्छा पम्मी, ओह माफ कीजिएगा मिस डिक्रूज। नहीं, आप मुझे पम्मी पुकार सकते हैं, मुझे यही नाम अच्छा लगता है। हाँ, क्या पूछ रहे थे आप? क्या आप मराठी भी जानती हैं? नहीं, मैं तो नहीं, मेरी नानी जी जानती थीं। क्या आपको डॉक्टर शुक्ला ने हम लोगों के बारे में कुछ नहीं बताया? नहीं, कपूर ने कहा। अच्छा, ताज्जुब है, पम्मी बोली। आपने ट्रेनाली डिक्रूज का नाम सुना है ना? पम्मी बोली। हाँ हाँ, डिक्रूज जिन्होंने कौशाम्बी की खुदाई करवाई थी, वो तो बहुत बड़े पुरातत्ववेत्ता थे, कपूर ने कहा। हाँ वही, वो मेरे सगे नाना थे और वो अंग्रेज नहीं थे, मराठा थे और उन्होंने मेरी नानी से शादी की थी जो एक कश्मीरी ईसाई महिला थी। उनके कारण भारत में उन्हें ईसाइयत अपनानी पड़ी। ये मेरे नाना का ही मकान है और अब हम लोगों को मिल गया है। डॉक्टर शुक्ला के दोस्त मिस्टर श्रीवास्तव बैरिस्टर है ना, वे हमारे खानदान के अटॉर्नी थे। उन्होंने और डॉक्टर शुक्ला ने ही ये जायदाद हमें दिलवाई। लीजिए, मशीन तो ठीक हो गई। उसने टाइपराइटर में कार्बन और कागज लगाकर कहा, लाइए निबंध। इसके बाद घंटे भर तक टाइपराइटर रुका नहीं। कपूर ने देखा कि ये लड़की जो व्यवहार में इतनी सरल और स्पष्ट है, फैशन में इतनी नाजुक और शौकीन है, काम करने में उतनी ही मेहनती और तेज भी है। उसकी उंगलियां मशीन की तरह चल रही थीं और तेज इतनी कि 1 घंटे में उसने लगभग आधी पांडुलिपि टाइप कर डाली थी। ठीक 1 घंटे बाद उसने टाइपराइटर बंद कर दिया। बगल में बैठे हुए कपूर की ओर झुककर कहा, अब थोड़ी देर आराम। और अपनी उंगलियां चटखाने के बाद वो कुर्सी खिसका कर उठी और एक भरपूर अंगड़ाई ली। उसका अंग अंग धनुष की तरह झुक गया। उसके बाद कपूर के कंधे पर बेतकल्लुफी से हाथ रखकर बोली, क्यों, एक प्याला चाय मंगवाई जाए? मैं तो पी चुका हूं, लेकिन मुझसे तो काम होने से रहा, अब बिना चाय के। पम्मी एक अल्लड़ बच्ची की तरह बोली और अंदर चली गई। कपूर ने टाइप किए हुए कागज उठाए और कलम निकालकर उनकी गलतियां सुधारने लगा। चाय पीकर थोड़ी देर में पम्मी वापस आई और बैठ गई। उसने एक सिगरेट केस कपूर के सामने किया। धन्यवाद, मैं सिगरेट नहीं पीता। अच्छा, ताज्जुब है, आपकी इजाजत हो तो मैं सिगरेट पी लूं?
کیا آپ سگریٹ پیتی ہیں؟ چھی، پتہ نہیں کیوں عورتوں کا سگریٹ پینا مجھے بہت ہی ناپسند ہے۔ میری تو مجبوری ہے مسٹر کپور، میں یہاں کے سماج میں ملتی جلتی نہیں۔ اپنے وواہ اور اپنے طلاق کے بعد مجھے اینگلو انڈین سماج سے نفرت ہو گئی ہے۔ میں اپنے دل سے ہندوستانی ہوں، لیکن ہندوستانیوں سے گھلنا ملنا ہمارے لیے سمبھو نہیں۔ گھر میں اکیلے رہتی ہوں، سگریٹ اور چائے سے طبیعت بدل جاتی ہے، کتابوں کا مجھے شوق نہیں۔ طلاق کے بعد آپ نے پڑھائی جاری کیوں نہیں رکھی؟ کپور نے پوچھا۔ میں نے کہا نا کہ کتابوں کا مجھے شوق نہیں بالکل، پمی بولی، اور میں اپنے کو آدمیوں میں گھلنے ملنے کے لائق نہیں پاتی۔ طلاق کے بعد سال بھر تک میں اپنے گھر میں بند رہی۔ میں اور برٹی، صرف برٹی سے بات کرنے کا موقع ملا۔ برٹی میرا بھائی ہے، وہ بھی بیمار اور بوڑھا، کہیں کوئی تکلف کی گنجائش نہیں۔ اب میں ہر ایک سے بے تکلفی سے بات کرتی ہوں تو کچھ لوگ مجھ پر ہنستے ہیں، کچھ لوگ مجھے سبھیہ سماج کے لائق نہیں سمجھتے، کچھ لوگ اس کا غلط مطلب نکالتے ہیں۔ اس لیے میں نے اپنے کو اپنے بنگلے میں ہی قید کر لیا ہے۔ اب آپ ہی ہیں، آج پہلی بار میں نے دیکھا آپ کو۔ میں سمجھی ہی نہیں کہ آپ سے کتنا دراؤ رکھنا چاہیے۔ اگر آپ بھلے مانس نہ ہوں تو آپ اس کا غلط مطلب نکال سکتے ہیں۔ اگر یہی بات ہو تو؟ کپور ہنس کر بولا۔ سمبھو ہے کہ میں بھلے مانس بننے کے بجائے غلط مطلب نکالنا زیادہ پسند کروں؟ تو سمبھو ہے میں مجبور ہو کر آپ سے بھی نہ ملوں، پمی گمبھیرتا سے بولی۔ نہیں مس ڈکروز، نہیں، آپ پمی کہیے، ڈکروز نہیں۔ پمی صحیح، آپ غلط نہ سمجھیں، میں مذاق کر رہا تھا، کپور بولا۔ اس نے اتنی دیر میں سمجھ لیا تھا کہ یہ سادھارن عیسائی چھوکری نہیں ہے۔ اتنے میں برٹی لڑکھڑاتا ہوا ہاتھ میں دھول سنا کھرپا لیے آیا اور چپ چاپ کھڑا ہو گیا اور اپنی دھندلی پیلی آنکھوں سے ایک ٹک کپور کو دیکھنے لگا۔ کپور نے ایک کرسی کھسکا دی اور کہا، آئیے۔ پمی اٹھی اور برٹی کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے سہارا دے کر کرسی پر بٹھا دیا۔ برٹی بیٹھ گیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ اس کا بیمار کمزور ویکتتو جانے کیسا لگتا تھا کہ پمی اور کپور دونوں چپ ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد برٹی نے آنکھیں کھولیں اور بہت کرون سور میں بولا، پمی تم ناراض ہو؟ میں نے جان بوجھ کر تمہارے متر کا اپمان نہیں کیا تھا۔ ارے نہیں، پمی نے اٹھ کر برٹی کا ماتھا سہلاتے ہوئے کہا، میں تو بھول گئی اور کپور بھی بھول گئے۔ اچھا دھنیہ واد، پمی اپنا ہاتھ ادھر لاؤ۔ اور وہ پمی کے ہاتھ پر سر رکھ کر پڑ رہا اور بولا، میں کتنا ابھاگا ہوں، کتنا ابھاگا۔ اچھا پمی، کل رات کو تم نے سنا تھا وہ آئی تھی اور پوچھ رہی تھی، برٹی تمہاری طبیعت اب ٹھیک ہے؟ میں نے جھٹ اپنی آنکھ ڈھک لی کہ کہیں آنکھ کا پیلا پن دیکھ نہ لے۔ میں نے کہا، طبیعت اب ٹھیک ہے، میں اچھا ہوں، تو اٹھی اور جانے لگی۔ میں نے پوچھا، کہاں چلی؟ تو بولی، سارجن کے ساتھ ذرا کلب جا رہی ہوں۔ پھر تم نے سنا تھا پمی؟ کپور استبد سا ان دونوں کی اور دیکھ رہا تھا۔ پمی نے کپور کو آنکھ کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، ہاں ہم سے ملی تھی وہ، لیکن برٹی وہ سارجنٹ کے ساتھ نہیں گئی تھی۔ ہاں تب؟ برٹی کی آنکھیں چمک اٹھیں اور اس نے الاس بھرے سور میں پوچھا۔ وہ بولی، برٹی کے یہ گلاب سارجنٹ سے زیادہ پیارے ہیں۔ پمی بولی، اچھا؟ مسکراہٹ سے برٹی کا چہرہ کھل اٹھا، اس کی پیلی پیلی آنکھیں اور دھنس گئیں اور دانت باہر جھلکنے لگے۔ کیا کہا اس نے؟ پھر تو کہو۔ اس نے کہا، یہ گلاب سارجنٹ سے زیادہ پیارے ہیں۔ پھر انہی گلابوں پر ناچتی رہی اور صبح ہوتے ہی انہی پھولوں میں چھپ گئی۔ تمہیں صبح کسی پھول میں تو نہیں ملی؟ تمہیں تو کسی پھول میں نہیں ملی؟ برٹی نے بچوں کے سے بھولے وشواس کے سوروں میں کپور سے پوچھا۔ چندر چونک اٹھا۔ پمی اور برٹی کی ان باتوں پر اس کا من بے حد بھر آیا تھا۔ برٹی کی مسکراہٹ پر اس کی نسیں تھر تھرا اٹھی تھیں۔ نہیں، میں نے تو نہیں دیکھا، چندر نے کہا۔ برٹی نے پھر مایوسی سے سر جھکا لیا اور آنکھیں بند کر لیں اور کراہتی ہوئی آواز میں بولا، جس پھول میں وہ چھپ گئی تھی اسی کو کسی نے چرا لیا ہوگا۔ پھر سہسا وہ تن کر کھڑا ہو گیا اور پچکارتے ہوئے بولا، جانے کون یہ پھول چراتا ہے؟ اگر مجھے ایک بار مل جائے تو میں اس کا خون ایسے پی لوں۔ اس نے ہاتھ کی انگلی کاٹتے ہوئے کہا اور اٹھ کر لڑکھڑاتا ہوا چلا گیا۔ واتاورن اتنا بھاری ہو گیا تھا کہ پھر پمی اور کپور نے کوئی باتیں نہیں کی۔ پمی نے چپ چاپ ٹائپ کرنا شروع کیا اور کپور چپ چاپ برٹی کی باتیں سوچتا رہا۔ گھنٹے بھر بعد جب ٹائپ رائٹر خاموش ہوا تو کپور نے کہا، پمی، میں نے جتنے لوگ دیکھے ہیں
ان میں شاید بلٹی سب سے وچتر ہے اور شاید سب سے دینی ہے۔ پمی خاموش رہی، پھر اسی لاپرواہی سے انگڑائی لیتے ہوئے بولی، مجھے بلٹی کی باتوں پر ذرا بھی دیا نہیں آتی۔ میں اس کو دلاسا دے دیتی ہوں کیونکہ وہ میرا بھائی ہے اور بچے کی طرح ناسمجھ اور لاچار ہے۔ کپور چونک گیا۔ وہ پمی کی اور آشچر سے چپ چاپ دیکھتا رہا، کچھ بولا نہیں۔ کیوں، تمہیں تعجب ہوتا ہے؟ پمی نے کچھ مسکرا کر کہا۔ لیکن میں سچ کہتی ہوں۔ وہ بہت گمبھیر ہو گئی۔ مجھے ذرا ترس نہیں آتا اس پاگل پن پر۔ کھڑ بھر چپ رہی، پھر جیسے بہت ہی تیزی سے بولی، تم جانتے ہو اس کے پھول کون چراتا ہے؟ میں اس کے پھول توڑ کر پھینک دیتی ہوں۔ مجھے شادی سے نفرت ہے، شادی کے بعد ہونے والی آپسی دھوکے بازی سے نفرت ہے، اور اس دھوکے بازی کے بعد اس جھوٹ موٹ کی یادگار اور بے ایمانی کے پاگل پن سے نفرت ہے۔ اور یہ گلاب کے پھول، یہ کیوں مولیہوان ہیں؟ اس لیے نہ کہ ان کے ساتھ بلٹی کی زندگی کی اتنی بڑی ٹریجڈی گتھی ہوئی ہے۔ اگر ایک پھول کے خوبصورت ہونے کے لیے آدمی کی زندگی میں اتنی بڑی ٹریجڈی آنا ضروری ہے تو لعنت ہے اس پھول کی خوبصورتی پر۔ میں اس سے نفرت کرتی ہوں، اسی لیے میں کتابوں سے نفرت کرتی ہوں۔ ایک کہانی لکھنے کے لیے کتنی کہانیوں کی ٹریجڈی برداشت کرنی ہوتی ہے۔ پمی چپ ہو گئی، اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس کا طیش اتر گیا اور وہ اپنے آویش پر خود شرما گئی۔ اٹھ کر وہ کپور کے پاس گئی اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولی، بلٹی سے مت کہنا، اچھا؟ کپور نے سر ہلا کر سویکرتی دی اور کاغذ سمیٹ کر کھڑا ہوا۔ پمی نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنی اور گھما کر کہا، دیکھو، پچھلے 4 سال سے میں اکیلی تھی اور کسی دوست کا انتظار کر رہی تھی۔ تم آئے اور دوست بن گئے، تو اب اکثر آنا ہے؟ اچھا، کپور نے گمبھیرتا سے کہا۔ ڈاکٹر شکلا سے میرا ابھیوادن کرنا اور کہنا کبھی یہاں ضرور آئیں۔ آپ کبھی چلیے، وہاں ان کی لڑکی ہے، آپ اس سے مل کر خوش ہوں گی۔ پمی اس کے ساتھ پھاٹک تک پہنچانے چلی تو دیکھا بلٹی ایک چمیلی کے جھاڑ میں ٹہنیاں ہٹا ہٹا کر کچھ ڈھونڈ رہا تھا۔ پمی کو دیکھ کر پوچھا اس نے، تمہیں یاد ہے وہ چمیلی کے جھاڑ میں تو نہیں چھپی تھی؟ کپور نے پتہ نہیں کیوں جلدی سے پمی کو ابھیوادن کیا اور چل دیا۔ اسے بلٹی کو دیکھ کر ڈر لگتا تھا۔ سدھا کا کالج بڑا ایکانت اور خوبصورت جگہ بنا ہوا تھا۔ دونوں اور اونچی سی میڑ اور بیچ میں سے کنکڑ کی ایک خوبصورت گھماؤدار سڑک، دائیں اور چنے اور گیہوں کے کھیت، بیر اور شہتوت کے جھاڑ، اور بائیں اور اونچے اونچے ٹیلے اور تاڑ کے لمبے لمبے پیڑ۔ شہر سے کافی باہر دیہات کا سا نظارہ، اور اتنا شانت واتاورن لگتا تھا کہ یہاں کوئی اتھل پتھل، کوئی شور غل ہے ہی نہیں۔ جگہ اتنی ہری بھری کہ درجوں کے کمروں کے پیچھے ہی مہوا چوتا تھا، اور لمبی لمبی گھاس میں دوپہریا کے نیلے پھولوں کی جنگلی لتریں الجھی رہتی تھیں۔ اور اس واتاورن نے اگر کسی پر سب سے زیادہ پربھاؤ ڈالا تھا تو وہ تھی گیسو۔ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ بانس کے جھاڑ کے پیچھے کس چیز کے پھول ہیں۔ پرانے پیپل پر گلوئی کی لتر چڑھی تھی اور کروندے کے جھاڑ کے پیچھے ایک ساہی کی مان تھی۔ ناگ پھنی کی جھاڑی کے پاس ایک بار اس نے ایک لومڑی بھی دیکھی تھی۔ شہر کے ایک مشہور رئیس صابر حسین کاظمی کی وہ سب سے بڑی لڑکی تھی۔ اس کی ماں، جنہیں اس کے پتا عدن سے بیاہ کر لائے تھے، شہر کی مشہور شاعرہ تھیں۔ حالانکہ ان کا دیوان چھپ کر مشہور ہو چکا تھا، مگر وہ کسی بھی باہری آدمی سے کبھی نہیں ملتی جلتی تھیں۔ ان کی ساری دنیا اپنے پتی اور اپنے بچوں تک سیمت تھی۔ انہیں شاعرانہ نام رکھنے کا بہت شوق تھا۔ اپنی دونوں لڑکیوں کا نام انہوں نے گیسو اور پھول رکھا تھا، اور اپنے چھوٹے بچے کا نام حسرت۔ ہاں، وہ اپنے پتی دیو صابر صاحب کے حقے سے بے حد چڑھتی تھیں، اور ان کا نام انہوں نے رکھا تھا آتش فشاں۔